फरमाए दीजिएगा कि आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की कलअदम दिफा की बहाली की जो ये इंट्रा कोर्ट अपील है, इसके नुकात को देखते हुए इसमें कितना वजन है आपके नजदीक? देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि आप इस चीज को छोड़ दें कि उन नकात में क्या चीजें सामने लेके आए गए हैं। बात तो ये है कि जो फैसला आया था वो फैसला भी इतनी जल्दी में, उजलत में और सूरत से किया गया कि हम सब हैरान हुए कि इसमें इतनी बहुत सारे मामला थे, और जहाँ पे अटॉर्नी जनरल ने उन सब तहफ़्फ़ुज़ात के मुतालिक भी यकीन दहानी करा दी थी कि ये जो फौजी अदालतों में जो सब कुछ होगा, जो भी एतराज़ात हैं, तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनको दूर किया जाएगा। उसमें अपील की बात भी थी, उसमें ओपन हियरिंग की बात थी, उसके अंदर चॉइस ऑफ लॉयर की बात थी, जो कि वैसे भी आर्मी एक्ट के अंदर ये सब चीज़ें मौजूद हैं। अगर किसी को ये ख्याल भी है कि ये कोई डिफरेंट स्पीशी है सारा का सारा, वो शायद आर्मी एक्ट को उन्होंने मुवाजना नहीं किया सीआरपीसी से। ये सीआरपीसी के बहुत करीब है। बल्कि एक चीज जो खुद मुझे भी, जब मैं ये मामला देख रहा था कुछ बरस पहले, तो आर्मी एक्ट में जो ट्रायल होता है उसमें जज भी ओथ लेता है, प्रोसिक्यूटर भी ओथ लेता है, और जो कि हमारी दूसरी अदालतों में इस तरह नहीं है कि हर केस से पहले आप ओथ उठाएं और कहें कि जी हम कानून की पासदारी करेंगे और अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान के हम इंसाफ के तकाजे पूरे करेंगे। तो इतना बड़ा जो ये सारी चीजें इसके अंदर हैं वो है, और किसी दूसरे मुल्क की फौज तो नहीं है, ये हमारे अपने ही है। और मुझे बताइए आप कि जो निकात उठाए गए हैं सब के सब वजनी हैं, लेकिन जो बुनियादी बात है वो ये है कि आपने एक कानून को करदम करार दे दिया और कहा कि इसका इतलाक तमाम ट्रायल्स पे होगा। ये बहुत अचंभे की बात है। और एक ऐसा भी मामला है जो कि सबको पता है उसका, वो है कुलभूषण का मामला, जिसको यहाँ पे ट्राई किया गया और सब कुछ किया, और वो मामला आदमी अदालत में गया। वहां पे भी ये सारी चीजें देखी गई कि क्या ये जो आपका कानून है, क्या ये यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स के मुखालिफ है, इंटरनेशनल लॉ के मुखालिफ है, डोमेस्टिक लॉ के मुखालिफ है। तो वो भी उन्होंने भी कहा कि नहीं, सिर्फ इसके अंदर ये सेफगार्ड होना चाहिए कि एक सिविलियन की तरफ जो है वो आपकी अपील, तो वो भी आपने ये कर दिया। और पेशावर हाई कोर्ट का भी फैसला है और सुप्रीम कोर्ट का भी फैसला है कि ऐसे मामलात में जो है वो तहफ़्फ़ुज़ हासिल है आर्मी एक्ट को, और ये सारे मामला जो हैं उनको उस तनाज़ुर में देखना है पाकिस्तान की सिक्योरिटी। और एक चीज जो और भी इम्पोर्टेंट है वो ये कि आर्टिकल 8 तहफ़्फ़ुज़ देता है ऐसे कवानीन को, तो उसको आपने कलअदम करार दे के न सिर्फ ये कि हौसला अफजाई कर दी है उन तमाम सिविलियंस की, उन तमाम लोगों की जो कि इस तरह के कामों में मुलव्वस हों। मुझे बताइए, क्या कोई जो इन्फिल्ट्रेटर्स होते हैं, क्या जो जासूस होते हैं, क्या वो लोग जो कि हमारी तनसीबात के ऊपर शरपसंदी करते हैं, तो क्या वो यूनिफॉर्म में होते हैं? इसका मतलब है कि उनका ट्रायल जो है वो सूरत के साथ नहीं हो सकता। सारे कानूनी तकाजे पूरे होते हैं, वहां पे जज एडवोकेट जनरल ऑफिस है पूरा का पूरा डिपार्टमेंट। तो ये जो है ये हौसला अफजाई है उन लोगों की जो इस मुल्क और कौम के साथ, इनकी तनसीबात, फौजी तनसीबात के साथ और ये सारी चीजों के साथ करते हैं। और अब क्योंकि 5 रुकनी बेंच ने मुतफिका फैसला दिया था, तो अब इसको सुनने के लिए फिर से इन इंट्रा कोर्ट्स अपील को इससे बड़ा बेंच बनाया जाएगा जस्टिस काजी फायज ईसा की जानिब से? जी बिल्कुल ऐसे ही होगा। और चूंकि वो इट हैज टू बी लार्जर बेंच, और उसके अंदर वो जजेस नहीं बैठ सकते जिन्होंने ये फैसला सुनाया है, तो इट हैज टू बी अ लार्जर बेंच। बहुत बहुत शुक्रिया। साबिक अटॉर्नी जनरल अशतौर साहब हमारे साथ मौजूद थे। हसनात, ये बताइएगा कि सिंध ने इंट्रा कोर्ट अपील दायर कर दी है, चैलेंज कर दिया है, वफाक ने अभी तक क्यों नहीं किया? मेरा ख्याल टाइम है उनके पास, अभी कर देंगे, खबर है जी बिल्कुल वो करेंगे। और फिर एसेंशियली कौन कौन मैदान में होगा इसको चैलेंज करते हुए? देखिए, फेडरेशन की तरफ से तो अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान है, लेकिन डिफेंस मिनिस्ट्री ने अलहदा अपना वकील ख्वाजा हारिस एंगेज किया है, और बताया जा रहा है कि इंटीरियर मिनिस्ट्री की तरफ से अहमद बिलाल सूफी होंगे। इसी तरह बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने भी प्राइवेट वकील एंगेज किया, सिंध गवर्नमेंट ने भी। तो ऐसा बज़ाहिर लग रहा है कि बड़ा जिस तरीके से सेनेट में भी रेजोल्यूशन पास हुई और भी शोधा की तरफ से भी एक, जैसे आपने बताया, तो ये देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट बड़ी तगड़ी टीम प्राइवेट लॉयर्स की अब जमा हो गई है। जी बिल्कुल ये है। और बज़ाहिर जो वो बेंच जैसे एजाजुल रहमान की सरबराही में, वो सब के लिए सरप्राइजिंग था। बड़ा उन्होंने न सिर्फ वो लोगों के ट्रायल कहा कि जी गैर आईनी है जो फौजी अदालतों में हो रहे हैं, इसके अलावा उन्होंने वो कानून ही जो 42 साल बाद है वो कलअदम करा दिया।
تو یہ بڑا اب دیکھنا ہے کہ بینچ جو ہوگا 7 رکنی ہوگا غالباً، کیونکہ 5 سے زیادہ ہونا چاہیے، 6 تو نہیں ہو سکتے، عموماً طاق میں ججز ہوتے ہیں، تو اس میں بینچ میں ہوتے کون سے ججز ہوں گے، یہ چیز بڑی سارے مختلف ہوں گے، یہ 5 رکنی تو نہیں ہو سکتے. جی یہ نہیں ہو سکتا. تو اس کو بڑی شد و مت سے آگے فارورڈ لے کے جایا جا رہا ہے، اینڈ ان دا پروسیس آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ یہ تیزی سے بینچ بھی بنے گا اور سنوائی بھی شروع ہوگی؟ قانون میں موجود ہے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں کہ اپیل جب دائر ہوگی تو 14 دن کے اندر جو ہے وہ فکس ہونی ہے، تو 14 دن کے اندر فکس ہونی ہے. اور یہ بھی دیکھیں کہ وہ لوگ جو مئی سے پابندی سلاسل ہیں، اور خود وفاق نے بھی لکھا کہ ان میں سے مے بی میجورٹی جو ہے وہ انوسینٹ ہو یا جن کو سزائیں کم ہوں. اب یہ سپریم کورٹ میں انڈرٹیکنگ دی گئی تھی کہ ان کی سزائیں 3 سال یا 3 سال سے کم ہوں گی. اگر اس قسم کی سزائیں ہوتی ہیں تو یوں ہی اپیل عموماً ہوتی ہے فائل تو سسپینڈ ہو جاتی ہے سزا. تو یہ لوگ تو 6 مہینے سے اب 5-6 مہینے ہو گئے ان کو اندر. تو ان کے ایز آف رائٹ ناؤ ان کا کیا سٹیٹس ہے؟ ان کا ٹرائل کوئی سٹیٹس نہیں ہے ابھی، یعنی انڈر ٹرائل پریزنر ہے. ٹرائل بھی ابھی سٹارٹ نہیں ہوا. فوجی عدالتوں میں ٹرائل بتایا گیا تھا کہ سٹارٹ ہو گیا، مگر وہ لیکن وہ اب ختم ہو گیا، وہ کردم ہو گیا. اب یہ ہے کہ وہ لوگ جو ہیں وہ مے بی جو وہ ان کی کسٹڈی کیا وہ جو وہ عسکری حکام کے پاس ہیں یا وہ سویلین کے پاس ہیں، یہ بھی نہیں پتا. اور حسن مجھے بتائے گا، یہ اسینشلی جو آج سندھ حکومت نے اس کو چیلنج کیا ہے، دس از سابق چیف جسٹس ورسز کرنٹ چیف جسٹس آف پاکستان. دو مختلف آراء رکھتے ہیں جو ان کی، جس طرح میں نے ابتدائی میں بتایا، ان کا پوائنٹ آف ویوز جو ہیں وہ اسٹیبلش ہوئے ہیں. لیکن وہ کیس اور تھا، وہ کیس تھا کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ ہوئی تھی جس کے تحت فوجی عدالتیں بنائی گئی تھیں، اور اس میں یہ تھا کہ جو لوگ اسپیسیفک وارنٹ ملیٹنٹس ہیں ان کا ٹرائی کرنے کا معاملہ. یہ معاملہ کچھ اور ہے. یہ وہ معاملہ ہے جس میں لوگ جو ہیں وہ 42 سال سے ٹرائی ہو رہے ہیں. یہ بات ہوتی ہے، اور پہلی دفعہ اس قانون کو ہی اڑا دیا گیا. اب اس میں جو حکومتی لوگ ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ جو اب فوج کے اندر انسائٹ کرے گا کوئی آدمی سویلین، تو اس کو ٹرائی پھر سویلین نہیں، پھر اب وہ سویلین عدالتوں میں ہوگا، فوجی عدالتوں میں نہیں ہو سکتا. اس طرح ملٹری انسٹالیشن پہ حملے کی بات ہے. لیکن اس میں سب سے اہم ہے کہ ابھی ڈیٹیل ریزننگ نہیں ہے کن گراؤنڈ پہ انہوں نے قانون کو اڑایا 5 ججز نے، یا ان لوگوں کا ٹرائی نہیں ہونا چاہیے فوجی عدالتوں میں. اس کا ڈیٹیل ججمنٹ آئے گا. اور وہ کب ایکسپیکٹڈ ہے؟ دیکھیں اب ویسے آ جانا چاہیے مہینے میں، عموماً ہم دیکھتے ہیں 1.5 مہینے بعد آ جاتا ہے. اور میرا خیال ہے کہ یہ جب ججمنٹ یہ کیس فکس ہوگا اس وقت میں یہ کہا جائے گا کہ جی ڈیٹیل ریزننگ آ جائے کہ کیا وجوہات ہیں جن کی بنیاد پہ یہ ہوا ہے. میرا خیال ہے اس کی مین وجہ جو مجھے لگ رہی ہے کہ رائٹ آف اپیل نہ ہونا. کہ اگر فوجی عدالتوں میں سزائیں ہوتی ہیں تو ان کا رائٹ آف اپیل جو اسکوپ ہے وہ نہیں ہے. وہ پھر 199 کے تحت سپریم کورٹ میں، ہائی کورٹ میں ریٹ فائل کر سکتے ہیں. رائٹ آف اپیل جو ایک ہوتی ہے، عموماً سپریم کورٹ نے جب جسٹس بندیال تھے تو یہ پوچھا تھا کہ کیا آپ رائٹ آف اپیل دیں گے لوگوں کو نہیں، تو یہ کہا گیا کہ جی بہت سے ہمارے معاملات ہیں جیسے کرپشن کیس، اور تو وہ بھی افیکٹ ہو سکتے ہیں. تو اب دیکھیں احمد بلال صوفی صاحب کو انگیج کیا گیا، وہ انٹرنیشنل لا کے بڑے ایکسپرٹ ہیں. وفاق کی طرف سے اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ امید ہے کہ وفاق بھی اب چیلنج کر دے گا تو اٹارنی جنرل دفاع کریں گے. جی بالکل. وہ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ ڈرافٹ تو ہو چکی ہیں اپیل، اب وہ ٹائمنگ کی بات ہے. مے بی